ज़ीनतुल इल्म वलियुम बाबा, इल्म के खजाने। अब देखें जितना भी एक तो तशियों में है उनके, हाँ वो तो इल्म आपका नाजिल बलागा, एक सूफिया के सारे सिलसिले इल्म का मकसद वहीं से लेते हैं। तो हर बात है आप इस पे, मैं इस पे बात करूं कि देखिए सूफिया या विलायत, हम इसको इस नज़र से देखते हैं, बाज़ लोग सूफिया की बहुत मुखालिफत भी करते हैं हमारे माशरे में, लेकिन देखिए हम इसको यूँ ज़रा सुनने वालों के लिए आसान कर दें कि देखिए सिर्फ उनवान बदलता है, एक लफ्ज़ है इरफान जी बिल्कुल, एक है तसव्वुफ़, बात सिर्फ इतनी सी है कि ज़रा सा एक जिसको कहते हैं बाल बराबर फ़र्क है। इरफान भी अल्लाह की मारिफत की तरफ लेकर जाता है, तसव्वुफ़ भी मारिफत की तरफ लेकर जाता है, क्योंकि मौलाए आरिफान मौलाए मुत्तकियान अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम की जो शख्सियत है वो हमा जहद है, यानी पैगम्बर ख़त्मी मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको एक इंसान कामिल की तरह से कायनात को यानी इस दुनिया को तोहफा दिया है, एक इंसान कामिल बना के पेश किया। आप बेक वक्त मैदान में इतने बड़े शमशीरजन हैं कि कोई उनके मुकाबले पर ठहर नहीं सकता, मेहराब इबादत में आपकी यह हालत है कि रीश मुबारक आंसू से तर हो जाती है, खंजर आपके वो भाला तीर लग गया है और वो नमाज में निकाला जाता है, आपको नहीं पता चलता। अच्छा इसी तरह जब खाने के लिए बैठते हैं तो अपने साहबजादी से फरमाते हैं कि तुमने आज दो गजा क्यों रखी, तुम जानती हो कि तुम्हारा बाप ने तुम्हारे बाप ने एक वक्त में एक से ज्यादा गजा इस्तेमाल। ये इतने पहलू हैं, होना ये चाहिए या होता ये है कि इंसान इन सब चीज़ों को लेता है। हमारे यहाँ ये होता है कि जब कोई किसी एक पहलू से मुतासिर हो जाता है ना तो वो उसकी तरफ स्पेशलाइजेशन शुरू कर देता है। तो ये जो आपका जिसको हम हाँ ये जो आपका एक पहलू था जिंदगी का जिसको हम मैं रूहानियत नहीं कहता लेकिन ईसाइयों में रूहानियत कहा जाता है, इस तज़किए नफ्स के पहलू को बाज लोगों ने अपने एम बना लिया कि हमें इसी तरह जूतियां हमारी इतनी हो कि जनाब अब्दुल्ला इब्ने अब्बास से मौलाए आरिफान फरमाते मौलाए मुत्तकियान के अब्दुल्ला इब्ने अब्बास तुम्हारी नजर में इस जूती की क्या कीमत होगी, तो उन्होंने तो हंसकर कहा कि मौला इसकी क्या कीमत होगी, इसकी तो कोई भी कीमत नहीं है। कहा कि अगर मैं अदालत कायम ना कर सकूं, अदालत कायम ना कर सकूं तो ये जूती उससे ज्यादा कीमती, इस जूती से ज्यादा कीमती मेरे लिए अदालत का कायम कर, यानी इतना आपने उसको बताया कि इतनी कीमती है मेरे लिए मेरी नजर में जूती। तो आप अब वो उस पहलू को कुछ लोगों ने लिया तो वो उस वादी में चले गए, जब उस वादी में गए तो ये तो हकीकत है ना कि देखिए तसव्वुफ और इरफान एक ऐसी चीज है कि इसमें कुछ चीजें कशफ होती चली जाती है, इंसान वो उस वादी में जाता है। हदीस पाक इन्नहु तकु फरासतुल मोमिन इन्नहु यनजुरु बदूरुल्लाह। अब ये होता है सिर्फ एक बाल बराबर फर्ज जो बहस करना चाह रहा हूँ कि देखिए इसका ये मतलब नहीं होता कि इंसान दुनिया से बिल्कुल तारिकु दुनिया हो जाए, इस्लाम में तो नहीं। आइम्मा ताहिरीन या अम्बिया अलैहिमुस्सलाम जो भी थे उनसे ज्यादा कोई इबादत गुजार नहीं, लेकिन वो इंसानियत के लिए भेजे गए। अगर कोई ये रास्ते अख्तियार करके इंसानियत को फरामोश कर देता है तो वो तो रास्ता है नहीं, वो नहीं सब। लेकिन अगर उन सूफिया और औलिया अल्लाह की तरह और उन उरफा की तरह के जो ऐसे बड़े सगीर में वो आए और उन्होंने मजहब इस्लाम के यहाँ पर मोहब्बत के जरिए से बीज बोए, मैं यूं इसका खुलासा कर दूं कि अगर इस मोहब्बत इस इरफान इस मारिफत को आप अलग कर देंगे तो वो खुश्क इस्लाम रह जाएगा, वो खुश्क इस्लाम के माजरत के साथ के जिसके नताइज बड़े भयानक निकलते हैं। जब ये मारिफत और मोहब्बत के साथ जो मोहम्मद और आले मोहम्मद का एक खासा रहा कि दुश्मनों को तस्खीर कर लेते थे ना वो दुश्मनों को अपने, एक दिन के लिए अगर जंग मौखर करनी पड़ जाए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को, देखिए अली का बेटा है ना, एक दिन के लिए जंग मौखर कर दी सिर्फ किस लिए कि अगर ये उम्मीद है कि एक आदमी की बच नजात हो सकती है, और देखिए वो कामयाब हुआ ना, कामयाब हुर को लिया है। तो ये उन लोगों का काम है कि इंसानियत को आखिर वक्त जो के, लेकिन ये भी असल मसला ये है कि मार्फत वाले तो कहते हैं कि नूर नूर से देख रहे थे कि कौन आना चाहता और है, इसीलिए मैं असल चीज इसीलिए देखिए कि यही वो नूर है मारिफत का जो किताबों से किताबों से अल इल्म नूर यग़ज़िफ़ुल्लाह फ़ी क़ल्बिही मन यशा। जब इंसान अल्लाह के नेक बंदों की मोहब्बत अपने दिल में पैदा करता है तो अल्लाह उस इल्म को यानी हक के इल्म को हक के नूर को उस नूर को उनके कल्ब में उतारता है। लिहाजा विलायत के भी सारे सिलसिले सब जानते हैं कि वहीं जाके मिलेंगे और फिर आपके इल्मी शख्सियत नाजुल बलागा के बिल्कुल तो वो अकवाल उसके खुतबात की सूरत में तो पूरी दुनिया के खतूत आपके खतूत जो आपने अपने खास तौर पे एक खत जो है मालिक अश्तर के नाम वो तो जंग के और एक उस्मान बिन हुनैफ को गजबनाक होके जो लिखा है कि मैंने ये क्या सुना कि तुम्हारी महफिल में तुम्हारी दावत में वो सरमायादार शरीक थे और गरीबों का दाखिला उसमें बंद था, यानी इतनी सरजनिश की कि तुम क्योंकि नेक हो तुम मेरा इत्तिबा करते हो मैं जानता हूं दोबारा तुमसे ये गलती सरजद ना हो, ऐसी किसी दावत में किसी सरमायादार के ना जाना
اور نہ اپنے ایسے لوگوں کو دعوت دینا کہ جس دعوت میں غریب اور مظلوم لوگوں کے لیے دروازے بند ہو. یعنی نگرانی کرنا, ان کی تنبیہ کرنا ان خطوط میں, اور جناب مالک اشتر کا جو خط ہے وہ تو پورا نظام ہے, پورا سسٹم ایولوشن کا, پورا شخصیت آپ کی, روحانی شخصیت آپ کی, عبادت کا پہلو آپ کا, شجاعت کا پہلو. یہی تو میں عرض کر رہا ہوں کہ پیغمبر ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پورے انسانیت کو جو سب سے بڑا تحفہ دیا تھا وہ ایک انسان کامل کی شکل میں دیا تھا. اور اگر آپ کی اجازت ہو, دیکھیے مجھے ٹوک دیجیے گا جہاں وقت زیادہ ہو جائے, کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ کسی کا حق تلفی ہو. آپ دیکھیے وہ اتنی بڑی جو کرم اللہ وجہ ابھی قبلہ نے فرمایا ہمارے پروفیسر صاحب نے, کہ اس کی بھی ایک تاریخ ہے نا, کیا جن کا چہرہ اللہ نے مقدم کر لیا. یہ پوری روایت موجود ہے حدیث کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھ رہے تھے حضرت علی کے چہرے کو, تو کسی نے پوچھا کہ بھائی آپ مسلسل کیوں دیکھ رہے, کیا تم نے کہتے آپ تم نے سنا نہیں پیغمبر ختم مرتبت کو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے کہ نظر والا وجہ علی نے بادہ. یہ وہاں سے کرم اللہ وجہ کا کہ اللہ نے ان کے چہرے کو مکرم بنا دیا, کیونکہ وہ واحد ہستی ہے کہ جو شیر خارگی کے زمانے سے آغوش رسول میں وہیں پرورش پائی آپ نے سب, اس لیے ہر پہلو لائق تقلید. ہاں بس یہ ہوتا ہے کہ کوئی ایک پہلو کو اگر صرف لے کر چلا جائے, جو شجاعت والا آدمی ہے وہ اسی طرح کرتا ہے, جو دوسرا ہے اس طرح کرتا ہے. جی ہاں, اصل میں جیسے مولانا بھی فرما رہے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حیات مبارکہ ہے وہ دین کا ایک مکمل نمونہ ہمارے سامنے ہے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اعجاز ہے, آپ کے بعد کوئی ایک ذات اور کوئی ایک ہستی پورے دین کا نمونہ نہیں ہو سکتی. آپ نے تربیت فرمایا اپنے صحابہ کو, اور یہ صحابہ آپ کے اس اسوہ مبارکہ کا نمونہ ہے. کسی صحابی میں آپ کو فقر و غنا نظر آئے گا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا, کسی میں شجاعت نظر آئے گی, کسی میں بہت سارے اوصاف نظر آئیں گے, جیسے حضرت علی کرم اللہ وجہ کو جو ہم دیکھتے ہیں تو وہاں ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جہاں شجاعت و بہادری نظر آئے گی, علم نظر آئے گا, وہاں آپ کا فقر و غنا اور آپ کی جو سادگی ہے وہ سادگی بھی نظر آئے گی. اور یہ چیز جو ہے ہمیں محسوس ہوتی ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ عنہم اجمعین کے آپس کے جو, جیسے مولانا نے بھی ایک روایت کا حوالہ دیا کہ حضرت ابوبکر صدیق حضرت علی کے چہرے کو دیکھ رہے ہیں, ایک اس سے ایک روایت مجھے یاد آئی کہ حضرت علی اور حضرت ابوبکر صدیق کی جب ملاقات ہوتی تھی تو ایک معمول تھا, اور وہ معمول یہ تھا کہ حضرت ابوبکر صدیق سلام میں پہل کرتے تھے ہمیشہ. اچھا, یہ معمول مشہور تھا, صحابہ کے مابین معروف تھا کہ جب حضرت علی اور حضرت ابوبکر کی ملاقات ہوتی ہے تو حضرت ابوبکر بڑھ کر پہلے سلام کرتے ہیں. ایک دن اس کے خلاف دیکھا کہ حضرت علی آ رہے ہیں, ادھر سے حضرت ابوبکر صدیق آ رہے ہیں, اور حضرت ابوبکر صدیق نے سلام میں پہل نہیں کی, حضرت علی نے سلام میں پہل کی. کیا اب یہ چیز محسوس کر لی صحابہ نے, جب یہ چیز محسوس ہوئی تو فوراً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا گیا کہ یا آج یہ معمول کی خلاف ورزی ہم نے صدیق اکبر کی طرف سے دیکھی. بلا لیا گیا صدیق اکبر کو, پوچھا کہ بھائی کس طرح کا معمول ہے؟ کہ ہاں میں سلام میں پہل کرتا ہوں جب علی, حالانکہ علی مجھ سے بہت چھوٹے ہیں. کہا کہ آج اس کے کچھ برخلاف ہوا؟ کہ ہاں آج اس کے برخلاف ہوا. پوچھا کیوں؟ کہا کہ اس وجہ سے ہوا اس کے برخلاف کہ میں نے یہ محسوس کیا, وہ عرفان والی بات, کہ جو رحمتیں اور برکتیں مجھ پر نازل ہوتی ہیں سلام میں پہل کرنے سے, علی ان سے محروم رہ جاتے ہیں. سبحان اللہ, میں نے آج ایثار کیا اور میں نے کہا کہ میں آج علی کو پہلے سلام کرنے دوں گا تاکہ وہ برکتیں اور وہ روحانی اثرات علی کو مل جائیں آج میرے بجائے. سبحان اللہ, تو یہ اصل میں یہ کمال تھا, یہ کمال تھا, یہ اس معاشرت کا کمال تھا, صحبت کا کمال تھا وسلم کی طرف سے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے حضرت علی نے حاصل کی, اور یہی وجہ ہے کہ ان کے گھر نے جس طرح کی قربانیاں دی اور جس طرح کی قربانیاں دی ہیں. اس سرزمین میں جتنا عشق میں کمال حاصل کرتا ہے اتنا ہی اللہ کے ہاں بھی اور اس کے رسول کے ہاں بھی کمال حاصل کرتا ہے. آج کے اس دن اور اس نسبت سے سیدنا علی کے ذکر کے ساتھ اجازت دیجئے. اللہ حافظ.